वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ कुछ देर में एक रोज़ा दौरे पर मुत्तहिदा अरब अमारात रवाना होंगे। वज़ीर-ए-आज़म अमाराती सदर शेख मोहम्मद बिन जायद से मुलाकात करेंगे। शहबाज शरीफ कारोबारी शख्सियात और मालियाती इदारों के सरबराहान से भी मुलाकातें करेंगे। तिजारत और सरमायाकारी समेत दो तरफा ताल्लुकात पर तबादला ख्याल करेंगे। ख्वाजा आसिफ, जाम कमाल, अता तारड़ और इसहाक डार भी वज़ीर-ए-आज़म के हमरा होंगे। वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब होने के बाद उनका मुत्तहिदा अरब अमारात का ये पहला दौरा है। लू के थपेड़े, आग बरसाता सूरज, मुल्क भर में शदीद गर्मी की लहर बरकरार। अंदरून सिंध और जनूबी पंजाब सबसे ज्यादा मुतासिर। महकमे मौसमियात के मुताबिक सूरत हाल पूरा हफ्ता बरकरार रहेगी। आज बहावलपुर में 48, मुल्तान 47 और लाहौर में पारा 44 तक जाने का इम्कान। कराची में दर्जा हरारत 39 डिग्री सेंटीग्रेड तक रहेगा। हीट स्ट्रोक से बीमारियों का खदशा है। गैर ज़रूरी बाहर ना निकलें, ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिए, माहिरीन का मशवरा। और इस्लामाबाद की मुकामी अदालत में इद्दत निकाह केस की समाअत। अदालत का वकील खावर मानिका के वकील रिजवान अब्बासी को डेनमार्क से वीडियो लिंक पर दलाइल देने की हिदायत। समाअत में 1 बजे तक वक्फा। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी और साथियों का सफ़र आखिरत। नमाज जनाजा पर इक़्तितामेज़ मनाज़िर। नमाज जनाजा सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनाई ने पढ़ाई। आला सतह के 40 से ज़ायद गैर मुल्की वफूद की शिरकत। हमास सरबराह इस्माइल हनिया भी शरीक हुए। तेहरान की सड़कों पर लाखों अफराद उमड़ आए। इब्राहिम रईसी को आज मशहद में सुपुर्द खाक किया जाएगा। तदफीन रोज़ा इमाम अली रज़ी अलैहिस्सलाम के अहाते में होगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ गम बांटने तेहरान गए। शहबाज शरीफ की वफ्द के हमरा ताज़ियत हॉल आमद। वज़ीर-ए-आज़म और पाकिस्तानी वफ्द ने इब्राहिम रईसी को खराज अक़ीदत पेश किया। मरहूम सदर और फ़क़ा के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनाई से भी मिले। ईरानी सदर और साथियों की वफ़ात पर ताज़ियत का इजहार किया। तेहरान एयरपोर्ट पर आला ईरानी हुक्काम ने वज़ीर-ए-आज़म को रुख़सत किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ आज एक रोज़ा दौरे पर मुत्तहिदा अरब अमारात जाएंगे। पहले सरकारी दौरे में सदर शेख मोहम्मद बिन जायद से मुलाकात करेंगे। कारोबारी अफराद और मालियाती इदारों के सरबराहान से भी मुलाकातें मुतवक्के। आइन की कोई हैसियत नहीं रही, पार्लियामेंट की अहमियत खत्म हो गई, जमहूरियत हार रही है। मौलाना फजलुर रहमान की अपोजिशन रहनुमाओं से मुलाकात के बाद गुफ्तगू। उमर अयूब ने कहा, आइन की बालादस्ती के लिए जद्दोजहद जारी रहेगी। पूरे पाकिस्तान में जल्द से जुलूस होंगे। रऊफ हसन के बयान के मुताबिक FIR दर्ज की गई। मामले पर कमेटी भी बना दी है। हुकूमत की संजीदगी पर शक न किया जाए। वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारड़ का PTI को जवाब। ये भी कहा, अदलिया को इख्तियार नहीं कि गुस्से में जो चाहे कह दे। आइन अदालत को ये इख्तियार नहीं देता। अदालत को जो कहना है फैसलों में लिख दे। मुदाखलत करने वाले इदारे हुदूद में काम करें। पार्लियामेंट में दोस्तों का कहना है कि उन्होंने हमें बुलाया, हमें भी उन्हें तलब करना चाहिए। यहाँ जो हुकूमती सेनेटर्स का तौहीन अदालत मामले पर जारहाना अंदाज। फैसल सब्जवारी बोले, तौहीन का खेल बंद किया जाए। जज ने फैसल वावड़ा को प्रॉक्सी कहा है। फैसल वावड़ा और मुस्तफ़ा कमाल कराची के हैं। ये नहीं होना चाहिए कि उन्हें तौहीन अदालत का नोटिस कर दो। सेनेटर तलाल चौधरी ने कहा कि अदलिया का वक़ार नोटिस से नहीं, कारकर्दगी से बुलंद होगा। रैंकिंग 140 से 40 पर जाएगी तो इज्जत होगी। शेर रहमान बोली, फैसल वावड़ा का मामला सेनेट सेक्रेटेरिएट के सुपुर्द कर दिया। टैक्स न देने वाले शिकंजे में आने लगे। नॉन फाइलर्स की 9000 सिमें बंद कर दी गईं। FBR ने टेलीकॉम कंपनियों को 30,000 नॉन फाइलर्स का डेटा भेजा। रोजाना की बुनियाद पर टैक्स न देने वालों का डेटा टेलीकॉम कंपनियों को भेजा जाएगा। FBR ने 5 लाख से ज्यादा नॉन फाइलर्स की निशानदही की है। डॉक्टर यास्मीन राशिद की जेल में तबीयत खराब। PTI रहनुमा कोट लखपत जेल में बेहोश हो गई। यास्मीन राशिद इलाज के लिए जेल से सर्विसेज अस्पताल मुंतकिल। गैस्ट्रो और डायरिया का शिकार हुई। यास्मीन राशिद सानेहा 9 मई के वाक़यात में गिरफ्तार हैं। जान बचाने वाली अद्वियात पंजाब की मार्केट से गायब।
جو بچ گئیں ان کے دام بڑھا دیے۔ البیومن انجیکشن 20,000 کی بجائے 27,000 میں فروخت۔ مرگی کی دوا ٹیگرال، شوگر سٹک، بلڈ بیگ اور سرجیکل کا سامان مہنگا۔ کنٹراسٹ، کلیکزن اور اینٹی ٹیٹنس انجیکشن غائب کر دیے۔ آئی ڈراپس اور سانس کے لیے انہیلرز بھی نہیں مل رہے۔ کھانسی کے سرپ اور انسولین کے بھی منہ مانگے دام وصول۔ مریضوں کو جان کے لالے پڑ گئے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے جیل ریفارمز کا جامع پلان طلب کر لیا۔ فیصل آباد اور پنڈی میں ویمن جیلوں کے قیام کی منظوری۔ مریم نواز کی نئی جیلیں شہر سے باہر قائم کرنے کی ہدایت۔ بخشی خانوں اور لاک اپ کی ری ویمپنگ کا حکم۔ جیلوں سے جرائم پیشہ افراد کے بیرونی رابطوں پر اظہار تشویش۔ مریم نواز کا ہولی فیملی اسپتال راول پنڈی کا دورہ۔ مختلف وارڈز میں گئیں، زیر علاج بچوں کی عیادت کی۔ 30 جون تک نیو بلاک کی تعمیر مکمل کرنے کی ہدایت۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا اسلام آباد میں سی ڈی اے اسپتال کا دورہ، مریضوں کی عیادت کی اور سہولیات بارے دریافت کیا۔ بعض مریضوں کی شکایات، کینسر کی شکار مریضہ رو پڑی۔ وزیر داخلہ نے دلاسا دیا، علاج کے حوالے سے ہدایات دیں۔ ایمرجنسی بلاک اور لیب کو اپ گریڈ کرنے کا اعلان۔ چیئرمین سی ڈی اے اور چیف کمشنر اسلام آباد سے ماسٹر پلان طلب کر لیا۔ تپتی دھوپ اور قہر کی گرمی، سندھ اور پنجاب کے اضلاع میں ہیٹ ویو سے شہری بے حال ہو گئے۔ موہنجو داڑو، جیکب آباد، دادو میں گرمی کا میچ برابر۔ تینوں شہروں میں درجہ حرارت 49 ڈگری رہا۔ سبی، لاڑکانہ اور سکھر میں 48 ڈگری۔ لاہور میں آج بھی درجہ حرارت 44 ریکارڈ کیا گیا۔ پشاور 42، اسلام آباد 41، کراچی میں 37 ڈگری ریکارڈ۔ محکمہ موسمیات کی مزید گرمی کی پیش گوئی۔ ایرانی صدر ابراہیم رئیسی اور ساتھیوں کا سفر آخرت، نماز جنازہ پر اقتدامِ مناظر۔ نماز جنازہ سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی نے پڑھائی۔ اعلیٰ سطح کے 40 سے زائد غیر ملکی وفود کی شرکت۔ حماس سربراہ اسماعیل ہنیہ بھی شریک ہوئے۔ تہران کی سڑکوں پر لاکھوں افراد امڈ آئے۔ ابراہیم رئیسی کو آج مشہد میں سپرد خاک کیا جائے گا۔ تدفین روضہ امام علی رضی علیہ السلام کے احاطے میں ہوگی۔ ناروے، آئرلینڈ اور اسپین کا فلسطینی ریاست تسلیم کرنے کا اعلان۔ آزاد ریاست تسلیم کرنے کا باضابطہ فیصلہ 28 مئی کو ہوگا۔ اسپانوی پارلیمنٹ نے وزیر اعظم کے فیصلے کی حمایت کر دی۔ اسپانوی وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ فیصلہ صرف امن کے لیے ہے۔ وزیر اعظم ناروے کہتے ہیں کہ امن کے لیے فلسطینی ریاست تسلیم کرنا ضروری ہے۔ اقوام متحدہ کے 139 رکن فلسطینی ریاست تسلیم کر چکے۔ فلسطینی اتھارٹی اور حماس کا خیر مقدم۔ اسرائیل آگ بگولا ہو گیا، آئرلینڈ اور ناروے سے اپنے سفیروں کو مشاورت کے لیے بلا لیا۔ برطانوی وزیر اعظم رشی سناک کا 4 جولائی کو عام انتخابات کرانے کا اعلان۔ 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ میں ہنگامی اجلاس کے بعد خطاب۔ رشی سناک نے کہا کہ برطانیہ کے مستقبل کا فیصلہ کرنے کا بہترین لمحہ ہے۔ کنگ چارلز سے ملاقات کی، انہیں قبل از وقت الیکشن سے آگاہ کر دیا۔